बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान मोमिनीन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन हज़रात, 10 मुहर्रम अल हराम शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस्लामी तारीख़ और इंसानी तारीख़ का एक अजीम सानिया। हमारे प्यारे नबी ख़ातमुन नबीयीन सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, जन्नत के नौजवानों के सरदार मौला अली के फ़रज़ांद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अहलो अयाल समेत वादी करबला में शहीद कर दिया गया। आले रसूल पर जुल्म के पहाड़ तोड़े गए, इसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। वाक़या करबला जब से रूनुमा हुआ है, हर दौर के मुसलमानों ने इसका जिक्र किया, इस पर किताबें लिखी गई, लोगों ने वाक़या करबला पढ़ा, लिखा, सुना। हर दौर में आले रसूल का तज़किरा होता रहा, हो रहा है और इंशाअल्लाह क़यामत तक आले रसूल का तज़किरा होता रहेगा। हम दिन में 5 बार नमाज अदा करते हैं। नमाज में हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। हम अपने प्यारे नबी ख़ातमुन नबीयीन सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। जहाँ हम अपने नबी पर दुरूद पढ़ते हैं, वहाँ हम आले रसूल पर भी दुरूद पढ़ते हैं। यह किसी मसलक का मसला नहीं है, बल्कि ये हमारे ईमान का जुज़्व है। आले रसूल से मोहब्बत, अहले बैत अतहार से अकीदत, ये हमारे ईमान का हिस्सा है। इसके बगैर हमारा ईमान कंप्लीट नहीं है। मुसलमानों के तमाम मकातब फ़िक्र के जो उलमा इकराम हैं, वो सारा साल हमें बताते रहते हैं, शहादत इमाम हुसैन का फ़लसफ़ा हमें समझाते रहते हैं। जिस दौर में हम रह रहे हैं, सदियाँ पहले ये वाक़या रूनुमा हुआ। अब हमारे लिए शहादत इमाम हुसैन अली मकाम में एक सबक है। हमें इस वाक़े से एक सबक मिलता है। पहला सबक तो ये है कि जालिम हुक्मरान के साथ आप समझौता नहीं कर सकते, उसके साथ डील नहीं कर सकते, कंप्रोमाइज नहीं हो सकता, उसकी अतात नहीं हो सकती। जालिम हुक्मरान के सामने हमें खड़ा होना पड़ेगा। जिस वक़्त वाक़या करबला पेश आया, उस वक़्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सबसे बड़े आलिम दीन थे, मुत्की थे, परहेजगार थे, फ़हम व फ़रासत के मालिक थे। उन्होंने हक का रास्ता चुना, सही पाथ चूज किया। और हमें भी इमाम अली मकाम के नक्शे कदम पर चलते हुए हर वक़्त, हर हालात में हक का साथ देना चाहिए। ये नहीं हो सकता कि हम दावा करें अहले बैत से मोहब्बत का और हम जालिम, बदकमाश, खाइन, करप्ट हुक्मरानों की अतात करते रहें। ऐसा नहीं होगा। अगर हम दावा करते हैं आले रसूल से मोहब्बत का, तो फिर हमें उनके नक्शे कदम पर चलना पड़ेगा और हमें अपने अमल से ये बात साबित करनी पड़ेगी, सिर्फ ज़बानी कलामी नहीं। आले रसूल से मोहब्बत का तकाजा अगर हम करते हैं, हमारा दावा है, तो फिर हमें अपने अमल से ये चीज़ साबित करनी पड़ेगी। और शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से हमें यह सबक मिलता है कि जालिम हुक्मरान की अतात आप नहीं कर सकते। दूसरी चीज़ ये है कि हमें कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बेशक तुम्हारे लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है। हमें अपने नबी के नक्शे कदम पर चलना है, वैसे ही जिस तरह मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के नबी की सुन्नत पर अमल करते हुए शहादत पेश की, जालिम हुक्मरान की अतात नहीं की, उसकी बैत नहीं की। और हमारे लिए भी यही रास्ता है कि हुक्मरान जालिम हो, उसकी अतात हम नहीं कर सकते। देखिए, हम जब कोई इमाम मस्जिद रखते हैं ना, तो मस्जिद की जो कमेटी है, वो इमाम मस्जिद की 100 चीज़ें देखते हैं कि कारी साहब है जी, इसकी किरत अच्छी है, वक़्त की पाबंदी करता है, बच्चों के साथ इसका बिहेव अच्छा है, क्योंकि उन्होंने बच्चों को कुरान मजीद पढ़ाना होता है, नाजरा पढ़ाना होता है, बच्चों को तालीम देनी होती है, जुमा पढ़ाना होता है, निकाह पढ़ाना होता है,
جنازہ پڑھانا ہوتا ہے تو امام کی کئی چیزیں دیکھ کر مسجد کی کمیٹی وہ امام صاحب کو رکھتی ہے، لیکن جب باری حکمرانوں کو چوز کرنے کی آتی ہے، جنہوں نے آپ کو ریپریزنٹیٹو وہ آپ کے ہیں، جنہوں نے آپ کو ریپریزنٹ کرنا ہے دنیا میں، تو پھر ہم اپنا ذاتی فائدہ دیکھتے ہیں۔ پھر حکمران اس دور میں وہ بدکماش ہوں، بد اخلاق ہوں، کرپٹ ہوں، چور ہوں، خائن ہوں، لٹیرے ہوں، جس طرح کی مرضی ہوں، پھر پبلک جو ہے میجارٹی پبلک کی وہ اپنا فائدہ دیکھتے ہیں، اور پھر وہ یہ چیزیں نہیں دیکھتے کہ اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا طریقہ ہے، کیا حکم ہے۔ اور پھر امام حسین علیہ السلام انہوں نے جو اتنی عظیم قربانی پیش کی اپنے اہل و عیال سمیت، پھر ہم ان کے طریقے کو نہیں دیکھتے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ ہمیں حکمران چوز کرتے وقت بھی اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ صحیح مسلمانوں کے نمائندے بننے کے اہل بھی ہیں یا نہیں۔ تو ہمیں اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے۔ دیکھیں، ہر دور میں مسلم علماء کرام جو ہیں انہوں نے یہ واقعہ بیان کیا ہے، آج بھی بیان کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آل رسول کا ذکر جو ہے وہ قیامت تک جاری و ساری رہے گا۔ لیکن ہمیں اس واقعے سے جو سبق ملتا ہے، ہمیں وہ سبق سیکھنا چاہیے۔ ہمیں عدل و انصاف، حق سچ کا ساتھ دینا چاہیے، ظالم کے خلاف کھڑے ہونا چاہیے، مظلوم کا ساتھ دینا چاہیے، اور اللہ کے نبی کی سنت پر عمل پیرا کرتے ہوئے عدل و انصاف کا نظام قائم کرنا چاہیے۔ ہمیں اپنے گھروں میں عدل قائم کرنا ہے، ہمیں اپنے رشتہ داروں، اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے حلقہ احباب کے ساتھ عملاً اچھا سلوک کرنا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ محرم کا مہینہ آیا، لوگوں نے اچھی اچھی پوسٹیں شیئر کرنا شروع کر دیں، لوگوں نے اس واقعے کو بیان کیا، لیکن جیسے ہی محرم کا مہینہ گزرا، ہمارے وہی عادات رہے، ہمارے طور طریقے وہی رہے، وہی ہمارے جو کرپشن، کرپٹ، لوٹ مار، اس طرح ہماری جو سوسائٹی میں غلط کام ہے وہ ویسے ہی چلتے رہے، ہمارے حکمران جو کچھ مرضی کرتے رہے، ہم ان سے بری ذمہ ہو کر اپنا فائدہ سوچتے رہے۔ ہم نے اللہ کے نبی کی سنت پر صرف باتوں باتوں میں ہم دعویٰ کرتے رہے، لیکن عملاً ہم نے اس پر کام نہیں کیا۔ تو ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ شہادت امام حسین علیہ السلام ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ حکمران ظالم ہے تو اس کی اطاعت قبول نہیں کرنی، بلکہ حق کا ساتھ دینا ہے اور ظالم کے خلاف کھڑے ہونا ہے۔ عدل و انصاف ہمیں اور اللہ کے دین کی خاطر ہر قربانی ہمیں پیش کرنی چاہیے۔ تو ہم کتنا سبق ہم نے سیکھا اس سانے سے، یہ آپ خود اپنے آپ سے پوچھئے۔ خود آپ اپنے گریبان میں جھانکیں اور سوچیں۔ اگر ہم صرف باتیں کر رہے ہیں، اس پر عمل نہیں کر رہے، تو پھر سوچئے کہ ہم کس منہ سے جا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کریں گے، ہم اللہ کے نبی کا سامنا کس طریقے سے کریں گے۔ کہ ہم واقعہ کربلا تو بیان کرتے رہے، لیکن ہم نے فلسفہ شہادت امام حسین علیہ السلام سے سبق نہیں سیکھا۔ تو میری تمام مسلمان مومنین سے ریکویسٹ ہے کہ اس پر غور کریں، اس پر سوچئے کہ ہم نے کیا سیکھا، کیا ہماری زندگیوں میں عملاً ہم اس بات کا ثبوت پیش کر رہے ہیں، عملاً ہم ظالم حکمرانوں کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں، یا ہم صرف زبانی دعوے کر رہے ہیں۔ کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہمارے دل میں اہل بیت کی محبت کا ہم دعویٰ کریں اور پھر ہم ظالم حکمرانوں کے خلاف کھڑے نہ ہوں، ہم اپنی زندگیوں میں عملاً اسلام جو ہے وہ نہ دکھائیں۔ تو شہادت امام حسین علیہ السلام سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم نے حق کا ساتھ دینا ہے، حالات کیسے بھی ہوں، ہمارے مخالف ہوں، لیکن آلویز ہمیں صحیح حق کا راستہ جو ہے اس پر چلنا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔